अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, अगर हम ये समझ रहे हैं कि आईनी बहरान ख़त्म हुआ है तो आज सुप्रीम कोर्ट ने आईनी बहरान का मेरी नज़र में एक नए बहरान का आगाज कर दिया है। जी हाँ, जो फैसला चीफ जस्टिस ने जारी किया है वो मुतनाज़ा है। इस फैसले की जो हुकूमत तशरीह कर रही है वो पीटीआई की तशरीह से बिल्कुल अलहदा है। उसका जो सिरे हैं वो पीटीआई जो कह रही है, हुकूमत बिल्कुल उसके बरअक्स कह रही है। तो ये मुतनाज़ा फैसला है डेफिनेट। चीफ जस्टिस ने 3-2 के तनासब से फैसला सुनाया, यानी 3 जजों ने सुप्रीम कोर्ट के अज खुद नोटिस को आईनी करार देते हुए इलेक्शन कराने का हुक्म दिया, जबकि 2 जजों जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मंदुखेल ने अज खुद नोटिस को खारिज करने का नोट लिखा है कि ये अज खुद नोटिस बनता ही नहीं है, क्योंकि ये दायरा इख्तियार ही नहीं है। इलेक्शन करवाना सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है, और इलेक्शन जो इंतजामी मामलात हैं उसमें मुदाखलत करना सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है। ये 2 जजों ने लिखा है। आगे जाके इस पे मजीद बताते हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस अफरीदी पहले ही अज खुद नोटिस के खिलाफ नोट तहरीर कर चुके हैं। मजीद 2 जजों ने इख्तलाफी नोट लिख दिया। यू फैसले में अक्सरियत इख्तलाफ करने वाले जजों की है। अगर देखा जाए तो फिर ये फैसला जो है 2-3 का नहीं है, ये 4-3 का है। 4 जो है इस आज खुद नोटिस लेने के खिलाफ नोट लिख चुके हैं, मतलब वो चारों जो है इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये बनता ही नहीं है। लेकिन क्योंकि जाहिर है यहां पे जो लाडले साहब हैं उनको प्यार मोहब्बत में ये सब कुछ करना पड़ रहा है, तो इसलिए चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो उन 2 जजेस की जिन्होंने नोट इख्तलाफी नोट लिखा है इसको मानने से इनकार किया है, उनकी नोट को कोई अहमियत ना देते हुए आगे चल रहे हैं। दोस्तों, अब हुकूमत ऐलान कर चुकी है, फैसले की तशरीह हो चुकी है, दरखास्त मुस्तरद कर दी गई है। जिन जजों ने इलेक्शन कराने का हुक्म अड़ाने का ऑर्डर लिखा है, इसकी कोई वक़्त नहीं, वो इसी बेस पे कह रहे हैं कि 4 जज, 7 में से 4 जज जो वो खिलाफ लिख चुके हैं। तो अगर देखा जाए तो जो 3 है उनकी तो खुद ब खुद ही वक़्त खत्म हो जाएगी। पीटीआई शोर कर रही है इलेक्शन कराए, तो सवाल यह है इलेक्शन तो हुकूमत ने ही कराने हैं। अगर आप समझते हैं कि इलेक्शन जो है वो सुप्रीम कोर्ट खुद डंडा लेके खड़ा हो जाएगा और इलेक्शन करवाएगा, ऐसा तो नहीं होगा ना। अगर पीटीआई किसी जगह पे ये समझ भी रही है, या पीटीआई को लगता है किसी जगह पे कि इलेक्शन जो है वो हुकूमत ने करवाने हैं, तो मेरे ख्याल में ये उनकी गलत फहमी है कि हुकूमत पीटीआई के हक में इलेक्शन करवाने जाएगी। 565 तरीके होंगे इलेक्शन को अपने मुकर्रा वक्त पर करवाने के, क्योंकि यहां पर भी अभी चीजें खत्म नहीं हुई। ये बात तय है कि इलेक्शन एक ही साथ होंगे, कौमी असम्बली और दोनों सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन एक साथ होंगे। यह मुमकिन ही नहीं है कि अलग अलग चलो, क्योंकि इससे मजीद बहरान पैदा हो जाएगा, जो कि नहीं होना चाहिए। बड़ी गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो जाएगी इस तरह मेरे ख्याल में। और दूसरी बात यह है कि जो भंगड़े डाले जा रहे हैं ना पीटीआई की तरफ से, वो बड़ा मठियाई मेरे ख्याल में जल्दी में खा गए हैं। उन्होंने वो अक्सर कहा करता था कि नून लीग ने इलेक्शन ही पड़ा, यहां पे मुझे लगता है पड़ा इलेक्शन जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है वो पड़ा पीटीआई ने भी है। वहां पर क्या लिखा, उन्होंने कहा जी कि जो सूबाई असम्बलियां हैं वो इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर मुशावरत कराएंगी। 90 रोज में इलेक्शन अगर नहीं हो सकते, अगर मुमकिन नहीं है, इसमें कुछ मसले मसाइल है, जिसमें सिक्योरिटी के मसाइल है, जिसमें फाइनेंशियल मसाइल है, जिसमें अभी मरदमशुमारी जो कि इमरान खान साहब खुद एक उस वक्त की अपोजिशन के लिए गड़ा खोद कर गए थे, अब वो उनके सामने खुद गड़ा खोदा हुआ नजर आ रहा है उनको। वो खुद ये फैसला करके गए, खुद कानून बना गए थे कि नई मरदमशुमारी डिजिटल होगी तो उसके बाद इलेक्शन होंगे। तो ये सारे मसाइल की वजह से अगर 90 रोज में इलेक्शन नहीं आते सुप्रीम कोर्ट के सो कॉल्ड फैसले के मुताबिक, तो फिर सूबाई हुकूमतों के गवर्नर और इलेक्शन कमीशन बैठकर मिलकर फैसला करके तारीख देंगे। और अगर किसी जगह पर अगर ऐसा नहीं होता तो फिर इलेक्शन कमीशन है, सदर उनके पास बैठेगा, लेकिन फैसला इलेक्शन कमीशन ने ही करना है। यह सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं है कि कल इलेक्शन करवाया जाए। ये उन्होंने कोशिश की है, मेरे ख्याल में ये कोशिश जो है ना, मैं आगे जाके बताता हूं कि इस कोशिश को क्या किया गया, लेकिन यहां पे भंगड़े पाने वाली गल जी है ना वो कोई नहीं हैगी। दोस्तों, फेस सेविंग अगर इस फैसले से किसी को मिली है तो वो इमरान खान है। इमरान खान के फैसले के फौरी बाद ये कह दिया, क्योंकि हमारा मुतालबा इलेक्शन था और सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म जारी कर दिया है कि इलेक्शन करवा दिए जाए, इसलिए हम अपनी जेल भरो तहरीक खत्म करने का ऐलान कर रहे हैं। यानी इमरान खान एक और तहरीक से दुम दबाकर भाग गया है। इस बार कंधा अदालत का इस्तेमाल हुआ है
عدالت نے مشکل وقت میں ہمیشہ کی طرح عمران خان کو ریسکیو کیا ہے. سوال تو پھر اٹھیں گے, جواب تو پھر دینے پڑیں گے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی مرضی سے قانون اور آئین کو روندتے ہوئے صرف کسی کی محبت میں فیصلے کرتے جائیں اور آپ سے سوال بھی نہ ہو. میرے خیال میں یہاں پہ سب سے زیادہ جو اس وقت اندر بیٹھ کے برا بھلا کہہ رہے ہوں گے وہ اسد عمر صاحب ہوں گے, شاہ محمود قریشی صاحب ہوں گے, اعظم سواتی صاحب ہوں گے, اور اس طرح کے وہ دوسرے بیوقوف لیڈر جو کسی بھی طرح سے عمران خان کی باتوں میں آ کر اس دن گرفتاری دینے چلے گئے. حالانکہ وہ بعد میں بتاتے رہے کہ کوئی کسی سے ملنے آیا تھا, کوئی کسی کو چائے پینے آیا تھا, کوئی کسی کو بس سٹاپ پہ چھوڑنے آیا تھا, حکومت نے زبردستی پکڑ لیا ہے. لیکن وہ اندر بیٹھے عمران خان کو ضرور برا بھلا کہہ رہے ہوں گے کہ ہم اندر بٹھا کر 1 مہینے کے لیے ہمیں اندر اریسٹ کروا کر خود عمران خان صاحب نے بعد میں ایک تو خود اندر آنے سے انکار کر دیا پہلے دن سے ہی, اور دوسرا انہوں نے مزید گرفتاریاں دینے سے بھی روک دیا. تو میرے خیال میں عمران خان نے پھر ایک دفعہ اپنے مہربانوں کے ساتھ ہاتھ کیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے, عدالت نے عمران خان کو فیس سیونگ کرنے کے لیے بہترین موقع دیا ہے, اور جس سے عمران خان نے ود ان 1 سیکنڈ انجوائے کرتے ہوئے کیا ہے. رانا ثناء اللہ نے دھواں دار اعلان کیا ہے کہ عمران خان کو عدالتوں پر حملے کیس میں گرفتار کریں گے. اللہ کرے ایسا ہو جی رانا صاحب, آپ گرفتار کریں. لیکن کیونکہ آپ اکثر بعد میں کہہ دیتے ہیں کیونکہ مجھے اجازت نہیں مل رہی اس لیے میں گرفتار نہیں کر رہا, اب ہم بھی آپ کی ان اعلانات کو ذرا شک و شہبات کی نظر سے دیکھتے ہیں. آپ کی لاکھ مجبوریاں ہو سکتی ہیں, سیاسی فائدے کے لیے یہ بیان دینا آپ کے حق میں جا سکتا ہے, لیکن جب آپ گرفتار نہیں کرتے تو پھر مسئلے مسائل تھوڑے سے بڑھ جاتے ہیں. تو خدارا ان کو گرفتار کریں. رانا ثناء اللہ نے بتایا تھا کل عدالتوں پر حملے کیس میں مزید 29 لوگ گرفتار کر لیے ہیں, 150 لوگوں کے مزید نامزد کر دیا گیا. یہ بہت اچھی بات ہے, ان کو بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے. وہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی جس میں پی ٹی آئی کے ایک ممبر پولیس والے کو, میرا خیال ہے ایسا تو ایسی اسٹیٹوں میں بھی نہیں ہوتا جسے ہم بنانا ریپبلک اسٹیٹ کہتے ہیں, کیونکہ پولیس پر ہاتھ اٹھانا شاید پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ہی اس کی اجازت ہے, اور کوئی ایسا کام نہیں کر سکتا. اس سے پہلے مسلم لیگ نون کے بڑے لیڈر پیشیاں بھی بھگتے رہے ہیں, جیلوں میں بھی جاتے ہیں, لیکن آج تک پولیس کے ساتھ کسی نے بدتمیزی نہیں کی. لیکن کیونکہ یہ جو خصوصی رعایت ہے یہ صرف عمران خان کو ہے, اس لیے اس کے فالوور جو ہیں وہ بھی عمران خان کے نقشے قدم پر چلتے ہیں. اتحادیوں نے مشاورت بڑھا دی ہے. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے لندن میں نواز شریف صاحب سے رابطہ کیا ہے. موجودہ سیاسی اور عدالتی صورتحال پر مشاورت کی گئی ہے. خبر ہے کہ متنازع ججوں کے احتساب کا مزید مطالبہ کیا جائے گا. کچھ تفصیلات عوام کے سامنے لانے کا فیصلہ ہوا ہے. یہ بھی موقف اپنایا جائے گا کہ عدلیہ نے اپنے متنازع ججوں کے احتساب کرنے کے بعد مطالبہ کیا گیا تھا کہ جی ججوں کا جو احتساب ہونا چاہیے, تو عدلیہ نے دیکھا جی یہ تو ہماری طرف آ رہے ہیں, تو عدلیہ نے نان ایشو پر زیادہ توجہ دینی شروع کر دی ہے تاکہ ادھر بیزی کر دے, تو یہ جو ہمارے احتساب والا معاملہ ہے نا وہ ذرا تھوڑا سا ڈاؤن ہو جائے. لیکن میرا خیال میں ایسا ہوتا ہوا نظر آ نہیں رہا. احتساب والی یہ جو بات اٹھی ہے, ججوں کے بنگلے, ججوں کے گھر, ججوں کی شادیوں, ججوں کے بیٹوں اور بیٹیوں کی شادیوں پر کروڑوں روپے کے خرچے ہندوستان سے جوڑے, اور اس کے علاوہ پتہ نہیں اور کیا کیا بنگلے, محل, پلاٹ, یہ ساری چیزیں جو پروٹوکول 5-6 لاکھ تنخواہ میں جو یہ مزے کر رہے ہیں سیاستدانوں کی طرح, ان کا بھی احتساب نیب کی طرف جانا چاہیے. تو اس کے بعد ان لوگوں نے ایسے نان ایشوز کو اٹھانا شروع کر دیا ہے جس سے نظر یہ آ رہا ہے کہ توجہ ہٹاؤ پروگرام چل رہا ہے. ایک بہت بڑی خبر اور ہے, اور وہ خبر جو ہے وہ عمران خان کے طوطے کی ہے, اور اس طوطا جس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی جان اڑی ہوئی ہے. جی, فرح گوگی کو پاکستان لانے کے لیے انٹرپول سے رابطہ کرنے کا فیصلہ ہو چکا ہے. فرح گوگی کو پاکستان لانے کے لیے انٹرپول کے رابطے سے فیصلے سے وزارت داخلہ سے اجازت مانگ لی گئی ہے. مطلب اس بار سیریس ہیں کہ فرح گوگی کو پاکستان لے کے آنا ہے, کیونکہ وہ گواہ ہے بہت بڑی. عثمان بزدار صاحب آلریڈی پاکستان میں ہے, وہ کہیں ان کو بھاگنے نہیں دیا جا رہا. تو فرح گوگی صاحب ابھی اگر آ جائیں گی تو ان سے جو آپ کو انفارمیشن ملیں گی عمران خان صاحب, خاص طور پر سابق خاتون اول بشرا بی بی کے حوالے سے, وہ میرے خیال میں عمران خان کے لیے کافی مشکل ہو جائے گا. فرحت شہزادی کو اشتہاری قرار دینے کے لیے عدالت سے ریڈ وارنٹ حاصل کیے جائیں گے. فرحت شہزادی کے خلاف اسٹیٹ بینک کی ہدایت پر اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج ہے. ان کے اکاؤنٹ سے غیر معمولی ٹرانزیکشن ہوئی, کوئی ایک ٹرانزیکشن تو ہوئی نہیں ہے. اگر ان کو آپ لے جائیں واپس شیخوپورہ سے, جب یہ لاہور آئی تھی
और हॉकी खेलती थी, उस वक्त से शुरू कर ले तो आपको पता लग जाएगा, एक कमरे में 4 लड़कियां रहने वाली, बल्कि शायद किसी और के साथ रहने वाले, बाद में इस तरह अरबों रुपए के मालिक बन जाएं। और फिर वो जो ओन चौधरी साहब का इंटरव्यू है, जो कालम लिखा था जवेद चौधरी साहब ने, उसमें इनका कितना, और इनके जो हावन गुजर साहब है उनका कितना किरदार है इस लेवल तक लाने के लिए बुशरा बीबी को, और इमरान खान को फंसाने के लिए, इमरान खान को जादू टोने, और पता नहीं वो क्या क्या स्टोरियां हैं, वो हम पिछले वीडियोस में बता चुके हैं, बार बार उन चीजों का क्या जिक्र करें, वो अगर आप देखें तो मेरे ख्याल में फराह गोगी को लाना बहुत जरूरी है। दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखें, इजाजत दें, खुदा हाफिज।